कहने लगे बहरहाल मिट्टी का जिस्म तो था, वरना अब्दुल्ला के सुल्फ से कैसे आते और हजरत आमना के बत्ते मुतहर से कैसे पैदा होते, तो मिट्टी तो थी। तो मैंने कब कहा कि मिट्टी नहीं थी? मैंने ये तो नहीं कहा कि मिट्टी नहीं थी, मिट्टी भी थी। तुम सिर्फ मिट्टी समझते हो। अच्छा, तो अब जरा मोहम्मद रसूलुल्लाह के जिस्म की मिट्टी भी देखते चले। बस ज्यादा सहमत नहीं है। तुम कहते हो कि नबी का जिस्म मिट्टी का था, चलो मान लिया, लेकिन अब जरा मिट्टी की क्वालिटी देखते चले कि वो मिट्टी थी कैसी। दोनों चले हैं मेराज की रात को, एक है सैयदुल अंबिया और एक है सैयदुल मलाइका। अच्छा, अब चलो अच्छा, रसूल जो था वो जिस्म के साथ गया था। कभी फिर सही कहते हैं कि ख्वाब देखा था, तो मियाँ ये बात मेरी ज़हन में रखिएगा कि अगर आप मेराज का ख्वाब देख लें तो क्या मेराज हो जाएगी? कभी कभी फिर सही कि कहते हैं कि ख्वाब देख लिया था, जिस्म तो वही था। अच्छा, तो अब सुनो, ये जो मैंने सरनामे कलाम की आयतें पढ़ी हैं, ये किस सूरह की थी? सूरह इकरा, जिसका नाम है सूरह अलक। उसी सूरह में एक आयत है आगे चल के, अर्रअयत अल्लज़ी यन्हा अब्दन इज़ा सल्ला। अब ये बिल्कुल ऑफ द रिकॉर्ड जुमले कह रहा हूं और मेरे पास दामने वक्त में गुंजाइश नहीं है, यहां बात को रोक दूंगा। मेरा अब्द नमाज पढ़ता है। अब किसे कहते हैं सिर्फ रूह को? नमाज सिर्फ रूह पढ़ती है। अच्छा, अब किसे कहते हैं सिर्फ जिस्म को? नहीं, नमाज नियत करती है रूह, नमाज पढ़ता है जिस्म। तो जब रूह और जिस्म दोनों मिले उसे कहते हैं अब्द। ठीक है, देखो, अब्द तन्हा रूह नहीं है, अब्द तन्हा जिस्म नहीं है। नियत करेगी रूह, नमाज पढ़ेगा जिस्म, तो रूह और जिस्म के मजमूए को क्या कहते हैं? अब्द। मेराज में कौन गया? सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन। सीधी भाई, यही तो कहता हूं मैं कि अगर कुरान काफी है तो यूं काफी है कि हर अकीदा कुरान से साबित है। अच्छा, तो मेरा नबी भाई, तुम कहते हो ना मिट्टी का जिस्म था, मेरा नबी मिट्टी के जिस्म के साथ जा रहा है। जा रहा है ना? अच्छा, तो अब नबी तो मिट्टी का हो गया। मैं नहीं मानता, तुम कह रहे हो इसलिए मैं मान लिया, चलो नबी मिट्टी का है, लेकिन जिब्रील तो मिट्टी का नहीं है। जिब्रील तो मिट्टी का नहीं है ना, जिब्रील तो बहरहाल नूरानी मखलूक है। अच्छा, दोनों चले, पहला आसमान गुजरा, दूसरा आसमान गुजरा, तीसरा आसमान गुजरा, चौथे आसमान के ऊपर हुक्म दिया पैगंबरों को अल्लाह ने। भाई तवज्जो रहे, गुफ्तगू को यही रोक रहा हूं। इमाम सालवी रहमतुल्लाह अलैह की तफसीर से ये जुमला कर रहा हूं। सारे पैगंबरों को हुक्म दिया, मेरे हबीब की सवारी आ रही है, सफे लगाओ, मेरे हबीब की सवारी तुम्हारे दरमियान से गुजरेगी, तुम सलाम करते जाओ, वो जवाब देता हुआ गुजर जाए। ये है मोहम्मद रसूलुल्लाह। और अब मेरे पास वक्त नहीं है, अब बिल्कुल वक्त नहीं है। जुमले सुनो, मुझे इजाजत दे दो। 1 घंटा मुकम्मल होने में कुछ 5 दकीके रह गए हैं, लेकिन जहां ले जाना चाह रहा हूं, मेरे साथ चलो, मोहम्मद रसूलुल्लाह के जिस्म की मिट्टी और यहां बात मुकम्मल हो जाएगी। अच्छा, पैगंबरों ने सफ़ें लगाई, मैं नहीं कह रहा हूं, इमाम सालवी रहमतुल्लाह अलैह, ठीक, सफ़ें लगाई। पैगंबर नूर के नाके पे सवार थे और जिब्रील लगा में नूर थामे हुए आगे आगे चल रहे थे। पैगंबर के चेहरे मुकद्दस पर नूर की नकाब थी। ये मेराज नामों से नहीं पढ़ रहा हूं, हदीस की किताबों में है ये जुमले हदीस की किताबों में। अच्छा, तो पैगंबर नाके नूर पे सवार हैं, लजा में नूर जिब्रील के हाथ में है, पैगंबर के चेहरे पर नकाब नूर है, सारे अंबिया दाहिने बाएं खड़े हुए हैं। नबी सलाम करते जाते हैं, मेरा नबी उन्हें जवाब देता जाता है। जब सारे नबियों ने सलाम कर लिया तो एक मरतबा वही आई, वसल मन अरसलना मिन क़ब्लिका मिन रुसुलिना अजअलना मिन दूनि रहमानि आलिहतन युअबदून। इमाम सालवी की तफसीर से पढ़ रहा हूं। एक मरतबा अल्लाह ने कहा, मोहम्मद रुक जाओ। मेरा नबी रुका, कहा मुड़ो और इन सारे नबियों से पूछो कि इन्हें किन शर्तों पे हमने नबूवत दी है। बस तकरीर आखिरी मरहलों में दाखिल हो गई। मेरे हबीब, इन सारे नबियों से पूछ
کہ ہم نے کن شرطوں پہ انہیں نبوت دی ہے. میرا نبی مڑا اور مڑنے کے بعد اس نے سارے پیغمبروں سے پوچھا, پیغمبروں بتلاؤ تمہیں اللہ نے کن شرطوں پہ نبوت دی ہے؟ کہا یا رسول اللہ نقاب نور الٹے تاکہ ہم آپ کے چہرے انور کی زیارت کریں, پھر ہم جواب دیں گے. رسول نے نقاب نور الٹی اور سارے نبی بولے یا رسول اللہ ہمیں نبوت ملی ہے 3 شرطوں پر. اللہ کی توحید کا اقرار, آپ کی نبوت کا اقرار اور آپ کے بھائی علی کی ولایت کا اقرار. اچھا بھائی, بہت بیدار اور بہت پڑھا لکھا مجمع میرے سامنے ہے. بھائی امام سالبی کا عربی کا جملہ میں نے نہیں دہرایا, لیکن جو دہرایا اسے پھر سننا. یا رسول اللہ 3 شرطوں پر ہمیں نبوت ملی ہے. اللہ کی توحید کا اقرار, ایمان نہیں اقرار. ایمان ہوتا ہے دل سے, اقرار ہوتا ہے زبان سے. ایمان ہوتا ہے دل سے, اقرار ہوتا ہے زبان سے. تو اللہ کی توحید کا اقرار, آپ کی رسالت کا اقرار, آپ کے بھائی کی ولایت کا اقرار, ایمان نہیں. تو جب اقرار لیا تھا کہ بھئی مجھے ایک مانو گے تو زبان سے کہا ہوگا نا نبیوں نے لا الہ الا اللہ. جب اقرار لیا ہوگا اسے رسول مانو گے یا نہیں تو زبان سے کہا ہوگا محمد رسول اللہ. جب اقرار لیا ہوگا محمد کے بھائی علی کی ولایت مانو گے یا نہیں تو کہا ہوگا نا علی ولی اللہ. اقرار, ایمان نہیں اقرار. تو کہا ہوگا نا علی ولی اللہ. اب سمجھ میں آیا کہ یہ کلمہ کتنا پرانا ہے. تقریر تمام ہونے والی ہے. میں نے آپ کو زحمت دی. کلمہ پرانا ہے نا, تو میں تو بہت لبرل انسان ہوں. ہر مسلک کے لوگ, اچھا اسلام کے باہر کے لوگ بھی میرے دوست ہیں. تو اگر کبھی کوئی پوچھتا ہے کہ جناب یہ 3 کلمہ آپ نے بڑھایا کب سے, پوچھتے ہیں کہ یہ 3 کلمہ آپ نے بڑھایا کیسے, تو میں جواب میں کہتا ہوں جناب آپ نے گھٹایا کب سے, اس لیے یہ تو نبیوں کا کلمہ تھا. تو نبیوں کا کلمہ تھا بھائی. آپ نے گھٹایا کب سے؟ اچھا تو اب سواری چلی آگے. ٹھیک, جبریل ساتھ جا رہے ہیں. جبریل ہے نورانی مخلوق اور محمد رسول اللہ مٹی کا, نعوذ باللہ من ذالک. ایک منزل آئی, بس میرے عزیزوں میرے دوستوں نے تقریر تمام کی. میرا نبی آگے بڑھا, جبریل رکے. رسول نے کہا کہ جبریل میرے ساتھ آؤ. آتے کیوں نہیں؟ کہا یا رسول اللہ سب نے لکھا ہے لو دناؤ تو انمولتن لاہ ترکتو. اللہ کے رسول اگر میں انگلی کے پور برابر بھی اپنی حد سے آگے بڑھ جاؤں تو میں جل جاؤں گا. رسول یہ نہیں فرماتے کہ تم میرے ساتھ ہو جلنے سے بچ جاؤ گے. یہ ہے خدا, محمد کا خدا. اور آگے بڑھے بھائی, سننا خدا کی قسم. تقریر رک گئی. پیغمبر کہتے ہیں 3 مرتبہ آواز آئی عبدی انا وانت, میرے بندے اس مقام پر یا میں ہوں یا تو ہے, کوئی اور نہیں ہے. میں چپ چاپ سنتا رہا. ایک مرتبہ 4تھی آواز آئی عبدی خلقت الخلق لاجلک, میرے بندے میں نے پوری کائنات پیدا کی ہے تیرے لیے. ایک جملہ سنو اور مجھے اجازت دے دو. میرا نبی کہتا ہے کہ جب یہ آواز آئی عبدی خلقت الخلق لاجلک, میں نے پوری کائنات پیدا کی ہے تیرے لیے, تو اب میں نے اپنی گردن بلند کی اور میں نے کہا الہی ترکت الخلق لاجلک.
परवरदिगार तूने कायनात मेरे लिए बनाई है, मैं कायनात को तेरे लिए ठोकर मार रहा हूं। जुमला सुन लिया तुमने, मेराज में मेरे नबी का जुमला तुमने सुन लिया, तरक्तुल खल्फा ले अजलिक। मालिक मैं पूरी कायनात को ठोकर मारकर तेरी बारगाह में आ रहा हूं। तारीख इस्लाम में यह जुमला दो जबानों से निकला, या रसूल ने मेराज में कहा या हुसैन ने दुलजना से गिरने के बाद सजदे में कहा।